बन्नू से एक फैमिली आई है। बन्नू के हालात ठीक है ना? आपको हम दिखा नहीं रहे। जी बिल्कुल ठीक है, अब ज्यादा नहीं ठीक, ज्यादा नहीं ठीक, लेकिन ओवरऑल हालात बेहतर हो गए हैं। अच्छा, खातून है बन्नू से, वो ये कौन सी जबान बोल रही थी अभी? पश्तो बोल रही थी। और उनके शौहर दुबई ओवरसीज होते हैं, सऊदी अरब में ना मैकेनिक है, दुबई में मैकेनिक है, तो दुबई में मैकेनिक होते हैं। तो वो जो तो अपनी बीमारी को भूल के तुम्हारी वजह से रो पड़ी है अभी मेरे सामने और परेशान हो गई है, जिसे तुम बड़े प्यार से मनाने की कोशिश कर रहे हो। तुमने वापस कब जाना है? 12 तारीख को आप वापस चले जाओगे। ये साथ क्यों नहीं लेके जाओगे? उसकी तालीम का मसला है। 28 साल मेरे भाई, 28 साल आपने बाहर गुजार दिए। 28 साल बेशक इनके लिए गुजार दिए, लेकिन खुद सोचो कि इन 28 सालों में कितनी मुश्किलात से गुजरी होगी। मैं तो अब इसकी आंखें पढ़ रहा हूँ। शादी को 28 साल नहीं हुआ, शादी तो अभी हुई है, 5 बच्चे हैं, तो 22 साल हो गए ना। 22 साल में भी अगर ये साल 2-2 साल बाद चलता रहा है तो 28 साल से बाहर था। 22 साल इसकी बीवी ने 5 बच्चे आखिर पैदा किए हैं। 22 दिन में तो नहीं हुए होंगे ना, 22 साल में ही हुए हैं ना। तो 5 बच्चे उसने पैदा किए, वो अकेली यहाँ देखती रही, अभी वो रो पड़ी है, ठीक है ना, और इसका बार बार पूछ रही है। ये आसान नहीं होता। आसान होता है वीडियो कॉल पे देखना, चीजें करना, कोई बेटी की बीमारी, कोई बीवी की बीमारी। भाई ये बहुत छोटा था, जब ये छोटी थी ना तो इसके अब्बू फौत हो गए, तो इसकी अम्मी ने इन लोगों को पाला, कपड़े बेच के काम करके ना, तो इन लोगों को पाला है। तो अभी छोटा भाई है इसका, सबसे छोटा, वो 1 साल का था जब इसके अब्बू फौत हुए। अभी वो 30 भाई को ये वो बहुत प्यारी है भाभी। अच्छा सही है, भाई को भी प्यारी है, पर भाई जो है उधर कितना कमा लेते हो महीने का? तकरीबन 2-2.5 लाख रुपया महीना कमा सकते हो। अच्छा मुझे बताओ, अगर ये 28 साल तुमने पाकिस्तान में दिए होते, 28 साल पाकिस्तान में दिए होते, तो इतना कमा सकते थे पाकिस्तान में? चलो 2-2.5 लाख सही, 1-1.5 लाख तो कमा लेते। मैकेनिक हो आखिर। मैंने बहुत ट्राई किया इधर, लेकिन इधर सारी चोर बाजारी है। चोर बाजारी सही, वहां सेटल हो गए ना, मूव कर गए। अच्छा चलो लाख कमा लेते, लाख कमा लेते। 40,000 तो मेरे FW में नौकरी थी। 40 FWO में 40,000 की नौकरी थी, जिसे छोड़ के तुम बाहर चले गए। अच्छा मैं आपको बताऊं, ओवरसीज बहुत सारे लोग तो मजबूरी पे भी जाते हैं, बहुत सारे लोग इस ग्लैमर में भी जाते हैं कि बाहर पैसा बहुत है। ट्रस्ट मी, हमें डॉक्टर्स भी बहुत सारों को ये ग्लैमर है कि बाहर पैसा बहुत है। मैं आपको आज गारंटी से कह रहा हूं, मार्क माई वर्ड्स, जो अमेरिका बरतानिया में मुझे डॉक्टर्स देख रहे हैं, जो USMLE के क्रेज में, प्लैब के क्रेज में पागल होके गए, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम 1000 टाइम्स सक्सेसफुल देन देम। आई हैव माई ओन बिग एम्पायर। I am working with largest liver transplant networks in Pakistan and abroad. और मॉल में घुस जाऊं तो रश लग जाता है। ये इतनी सक्सेस मुझे पाकिस्तान ने दी, मैं तो आज तक बाहर नहीं गया, UK, बरतानिया, इधर उधर। ग्लासगो वालों से डिग्री यहाँ मंगा ली कि भाई मैं इतना पढ़ लिया हुआ है, उन्होंने मुझे डिग्री दे दी MRCPS ग्लासगो की। खुदा का सोचें, ये डंकी लगाने वाले या वो लोग जो बाहर सेटल्ड हैं ओवरसीज, एक दफा तो सोचें, इनके आंसू देखें। वो अभी भी रो रही। डेली की वीडियो देख रहा था, वो पैदा होता है ना बच्चा, उसकी पैदाइश के खर्चे से लेकर उसकी कब्र के में दफन होने तक, उस अरबी की अमराती जो होता है, उसकी सब जिम्मेदारी स्टेट ऑफ आर्ट गवर्नमेंट है उस अरबी की। और जो सिटीजनशिप, ये तो लेबर क्लास है ना वहाँ, ये तो गुलाम है उनके, ये एज अ नौकर जाते हैं, दे आर स्लेव्स। ये बिल्कुल ऐसे जैसे आप गांव से नौकरानी मंगाते हैं घर में। दुबई में पाकिस्तानी, इंडियंस, बांग्लादेशी, फिलिपिनों की यही औकात है। गोरे, इवन गोरे बाहर से, यूरोप से जो गरीब है वहां आके, लेकिन जो अमाराती अरबी है ना, दे आर सो रिच, दे आर बॉर्न टू सर्व देम। ये आज भी उन्हीं अरबियों के गुलाम है। और ये जितना पाकिस्तान ओवरसीज बैठा है, ये इस बात से 100% एग्री करेंगे कि लेबर क्लास पे काम कर रहे हैं। तो इस रिस्क से मौत अच्छी, जिस रिस्क से आती हो ताकते परवाज में कोताही। मैं इस चीज़ को सेकंड इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि बहुत सारे लोगों की ना अपनी प्रॉब्लम्स भी होती हैं, अपनी मुआशी प्रॉब्लम्स भी होती हैं, चीज़ें भी होती हैं। लेकिन कोशिश करें कि अगर कोई सूरत हाल बने और निकले, प्रेफर्ड स्टेइंग इन योर ओन कंट्री, ट्राई कि मेहनत करें पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि ये वाली जो तकलीफ होती है ना, ये मार देती है। इनके जो सेहत के मसले होते हैं आपस में, ये 100% दूर रहने की वजह से डिप्रेशन, एंग्जाइटी, स्ट्रेस, कोई पीछे मर गया,
کوئی پیچھے جی گیا, کوئی پیدا ہو گیا, وہ سب آپ ویڈیوز پہ دیکھ رہے ہوتے ہو. یہ ہے سچ کیا ہے کہ نہیں ہے بتاؤ؟ ہے جو باقی جو وہاں اوورسیز رہتے ہیں, جو باہر دبئی وغیرہ میں یا ادھر ادھر, ان کے بھی یہی مسئلے ہوتے ہیں نا. کوئی اپنے باپ کا جنازہ ویڈیو کال پہ دیکھتا ہوگا, ایسے ہی ہے. بالکل. تمہارے ساتھ کتنے ہوں گے جنہوں نے اپنے والدین کے جنازے ویڈیو نہیں دیکھے؟ ابھی میرے ساتھ تقریباً قریب سے تھا, اس کی والد صاحب فوت ہو گئے تھے تو چھٹی. تو اوورسیز سے میں بہت پیار کرتا ہوں, وہ بھی مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں, اور میرے پاس بہت اوورسیز پیشنٹ آتا ہے. تو میں آپ لوگوں کو بار بار یہ کہتا ہوں, کوشش کریں آپ اوورسیز نہ رہیں. کم بیک ٹو پاکستان, کم بیک ٹو یور اون کنٹری. اور میں ارباب اختیار سے, حکمرانوں سے جو لڑ بھڑ رہے ہیں, چاہے اقتدار میں چاہے چیزوں میں, اپنی اربوں روپے کی پراپرٹیز, جائیدادوں, مرنا آپ نے بھی ایک دن قبر میں ہی جانا ہے, اتنی ہی ملے گی جتنی اس بھائی کو قبر ملے گی, اس بہن کو ملے گی, مجھے ملے گی, اتنی ہی قبر ملے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم پہ جو حاکم رہ گئے ان کی قبریں کوئی بڑی ہو گئیں, زیادہ اور کچھ نہیں, آپ لوگ 4-5 چراغ لگا کے اس کا مقبرہ بنا دیں گے, کچھ کر دیں گے, لیکن اندر وہی اسکیلیٹن ہے, اسی 8 فٹ میں اسی نے ہی گلنا سڑنا ہے. پھر کوئی بحریہ ٹاؤن ادھر ادھر کے نہ محلات کام آنے ہیں, نہ کہیں اور جدادیں کام آنی ہیں, کسی کے بھی کچھ کام نہیں آنا. کام جو ہے نا آئے گا جو رہے نا اللہ کا. میری نظر میں عبدالستار ایدی کی قبر ان تمام حکمرانوں سے بڑی ہے جو یہاں رہ کے حاکم رہ کے گئے ہیں, ان تمام حکمرانوں سے بڑی ہے. تو یہ یاد رکھیں کہ قبر اگر ہلکی کرنی ہے نا تو پھر یہ اوپر اتنے اربوں ڈالرز کا پہاڑ نہ بنائیں, اور اس اربوں ڈالرز کے پہاڑ میں کہیں یہ نہ دیکھیں کہ اکانومی, آبادی, ایجوکیشن, انفراسٹرکچر تباہ کرتے ہوئے ان کے آنسو, ان کی آہیں آپ کو نہ لگ جائیں. یہ مجھے بتا رہے تھے 8 لاکھ میں بہترین گاڑی مل جاتی ہے سعودی عرب میں. پاکستان میں موٹر سائیکل ابھی کچھ عرصے میں 8 لاکھ کا ہو جائے گا. تو ہم سوچیں ہم اکانومی کو کتنا تباہ کر چکے ہیں اور ان لوگوں کو کتنا تباہ کر چکے ہیں. تو اوورسیز مجھے جہاں دیکھ رہے ہیں پلیز اس میسج کو لیں, بڑا پازیٹیولی لیں. ٹرائی لیونگ ود یور اون فیملی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سکون کی زندگی گزاریں, اور پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا. یاد رکھیں, ایک لفظ میں استعمال کرتا ہوں, لمس اس کو نہیں کر سکی کوئی ٹیکنالوجی, اس ٹچ کو ٹچ نہیں کر سکی. جب آپ اپنے بچی کو جب بھی ڈالتے ہو ہے, جو آپ کو وہ سکون آتا ہے, وہ سکون کسی ویڈیو کال میں نہیں آ سکتا, نہیں آ سکتا نا. وہ زیادہ تڑپ ہو جاتی ہے نا. پیار دیکھا ہی نہیں میں نے, بچوں کا پیار دیکھا ہی نہیں ہے. بچے بڑے ہو گئے ہیں, ابھی جوان ہو رہے ہیں. لا حاصل کی زیادہ ہے نا مشکل ہے, بہت مشکل. لا حاصل کی جو ہوتی ہے نا, یہ پھر اور اگنیٹ کرتی ہے اس چیز کو. کوئی ملے اور پیسے نہیں ہوتے کسی کے پاس, بنوں کے یہ حالات ہیں, پیسے نہیں ہوتے تو بھائی اپنا جو خونی بھائی ہوتا ہے وہ بھائی نہیں ہوتا, بہن نہیں ہوتی, ماں باپ نہیں ہوتے. جب پیسے نہیں ہوتے تو کوئی کسی کا نہیں ہوتا, یہ بات بھی فیکٹ ہے. پر دوسری طرف یہ باتیں حکمرانوں کو سوچنی چاہیے. معاش, روزگار ملک کے اندر پیدا کرنا, چیزیں کرنا, یہ فخر سے کہہ دینا اوورسیز بڑا پیسہ بھجوا رہے ہیں, وہ پیسہ جو ہے نا اپنی خاندان کی قبروں کے اوپر بھجوا رہے ہیں. یہ بڑے سوالیہ نشان ہیں. پاکستان از اوورسیز اینڈ ان پاکستان دے آر سفرنگ الاٹ. ڈاکٹر عفان کیسر سائننگ آف.